मशल सेहन में कुर्सी पर बैठी किताब हाथ में पकड़े पेपर की तैयारी करने में मसरूफ थी, जबकि आपा जी कमरे में अब्बास, उबैद और हाशिर के हमरा बैठी बातें कर रही थीं। चारों के चेहरे पर बहुत रंजीदगी के तासुरात थे। आपा जी, बाहर मैंने सिलाई मशीन देखी है। इस उम्र में आप अपने बेटों और पोतों के होते हुए काम करेंगी तो ये हमारे लिए डूब मरने का मुकाम है। हाशिर ने कदरे दुरुस्त लहजे में कहा। बेटा, मेहनत करने के लिए उम्र की कोई कैद नहीं, आपा जी ने नरमी से जवाब दिया। बेटों ने कभी आपकी नाफरमानी की है? अब्बास ने उनका हाथ पकड़कर चूमते हुए कहा। मुझे भी अपने बेटों से कोई शिकवा नहीं आपा जी, अफसोस तो ये है कि हम इन औरतों की वजह से आपकी मोहब्बतों का हक अदा नहीं कर सकते। उबैद ने भी आह भर कर कहा। अरे बेटा, मुझे किसी से कोई शिकवा नहीं। बचपन में भी तो बच्चे झगड़ते हैं, माँ कब नाराज होती है? बस तुम लोग जहन से ये बातें निकाल दो। मैं किसी से नाराज नहीं हूँ, आपा जी ने मोहब्बत भरे लहजे में कहा। बाहर यकदम दरवाजे पर दस्तक हुई तो मशल ने जल्दी से जाकर दरवाजा खोला। सामने अरमान खड़ा था। वो उसे देखकर निहायत खुशी से चिल्लाने लगी। अरमान भाई, आप? हैरत और खुशी से उससे बोला नहीं जा रहा था। अरमान उसे 4 सालों के बाद देख रहा था। तब वो छोटी सी बच्ची थी, अब एकदम उसने कद काट निकाला था और बहुत खूबसूरत लग रही थी। अरमान उसे देखकर हैरान रह गया और उसकी आंखें खुशी से चमकने लगीं। उसने हाथ उठाकर सर पर प्यार देना चाहा, मगर फिर हाथ रोककर मुट्ठी बंद कर ली। वो सीधी उसके दिल में उतर गई थी। अरमान के चेहरे पर धीमी सी मुस्कुराहट फैल गई। मशल इंतहाई खुशी से चिल्लाती हुई आपा जी के कमरे की तरफ भागी। अरमान भी उसके पीछे आ रहा था। आपा जी, अरमान भाई आए हैं सऊदीया से, वो खुशी से चिल्लाते हुए बोली तो सबके चेहरे एकदम खुशी से खिल उठे। और जैसे ही अरमान कमरे में दाखिल हुआ, आपा जी ने आगे बढ़कर खुशी से उसकी पेशानी चूमी और उसे गले लगा लिया। अरमान भी सबसे बारी बारी गले मिलने लगा। माशाल्लाह, अपने सब बच्चों को इकट्ठे देखकर कितनी खुशी हो रही है, बता नहीं सकती। अल्लाह तुम सबको यूं ही खुश रखे मेरे बच्चों, सलामत रहो। मशल बेटा, जल्दी से सबके लिए चाय लेकर आओ, आपा जी ने मुस्कुरा कर कहा तो मशल के नाम पर अरमान ने मुड़कर मोहब्बत भरे अंदाज में उसे देखा और मुस्कुराते हुए बोला। मशल को देखकर मैं हैरान रह गया हूँ, इतनी बड़ी हो गई है। आप भी तो 4 साल बाद आए हैं, तो इसमें मेरा क्या कसूर? जाहिर है मैंने बड़े ही होना था। अब मैं एफए के पेपर्स दे रही हूँ, मशल ने मुस्कुराते हुए कहा और बाहर निकल गई। अरमान मोहब्बत से मुस्कुराते हुए उसे देखता रहा। सब लोग फिर खामोशी से बैठ गए तो अरमान ने सबकी तरफ हैरत से देखा। क्या बात है, आज आप सब लोग यहाँ जमा हैं? खैरियत तो है? क्या कोई मसला है? उसने मशकूक अंदाज में पूछा तो फिर सब खामोश हो गए और एक दूसरे की तरफ देखने लगे। अरे नहीं नहीं बेटा, ऐसा कोई मसला नहीं, आपा जी ने उसकी बात टालते हुए कहा। हाँ मसला है और बहुत बड़ा मसला है, हाशिर ने आह भरकर एकदम कहा तो सब उसे देखने लगे। क्या हाशिर भाई, मुझे भी तो बताएं, अरमान ने पूछा तो हाशिर ने उसे सारी बात बता दी। अरमान के चेहरे पर भी हफ्की और हैरत के तासुरात नुमायां होने लगे। उसने कुछ सोचा और झट अपनी जेब से वॉलेट निकाला और 20,000 निकाल कर आपा जी को पकड़ाए। आपा जी, आपका खर्चा मेरी जिम्मेदारी है, किसी को कुछ बताने की जरूरत नहीं। मैं सऊदीया में लाखों कमा रहा हूँ, आप मुझ पर बोझ नहीं बनेंगी, अरमान ने कहा तो सबने चौंक कर उसे देखा। उबैद के चेहरे पर भी मुस्कुराहट फैलने लगी। आज पता चला माँ बाप को अपनी औलाद से ज्यादा प्यार क्यों होता है। तुम हाशिर और मशल मेरा इतना ख्याल रखते हो कि बस तुम लोगों के लिए दिल से दुआएं ही निकलती रहती हैं। जीते रहो सब। आपा जी ने आगे बढ़कर नम आंखों से उसकी तरफ देखा और उसकी पेशानी को चूमा। आपा जी, हमें भी तो आपकी दुआओं की ही जरूरत है ना, अरमान ने मुस्कुरा कर जवाब दिया। अरमान, तुमने मेरा सर फख्र से बुलंद कर दिया। जीते रहो बेटा, उबैद ने अरमान का कंधा थपथपाया। मशल चाय लेकर आई और सबको मुस्कुराते देखकर खुश होने लगी। अरमान ने जेब से 5,000 निकाल कर मशल की तरफ बढ़ाए तो हैरत से देखने लगी। ये तुम्हारे लिए, तुम्हारा भी मुझ पर बहुत हक है। मशल ने सवालिया नजरों से आपा जी की तरफ देखा। रख लो बेटा, बड़ा भाई है। अरमान ने एकदम चौंक कर आपा जी की तरफ देखा और जबरदस्ती मुस्कुराने लगा। सब बैठे चाय पी रहे थे और मशल मुस्कुरा मुस्कुरा कर कभी अरमान की तरफ देखती, कभी हाशिर की तरफ। उसकी आंखों में एक छोटी सी मासूम बच्ची की सी शरारत थी। अरमान भाई, आपको ऐसा सरप्राइज नहीं देना चाहिए था। वो क्यों? मेरा दिल भी तेज तेज धड़क रहा है, आपने अचानक आकर इतनी बड़ी खुशी दे दी कि बस। वो हंसते हुए बोली तो अरमान के चेहरे पर मानी खेज मुस्कुराहट नुमायां होने लगी। ये मेरी बिल्कुल मासूम सी गुड़िया है, जरा हवा जोर से चले तो सहम जाती है।
آپا جی نے مسکرا کر مشل کی طرف محبت سے دیکھتے ہوئے کہا، اور آپا جی جب بجلی چمکے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ حاشر نے اسے مذاق سے چھیڑا۔ حاشر بھائی؟ وہ منہ بسور کر منمنائی تو سب ہنسنے لگے۔ لگتا ہے اس کے پیچھے کوئی خاص کہانی ہے، ارمان نے مسکرا کر کہا تو حاشر نے مشل کو دیکھا۔ نہیں حاشر بھائی، وہ منمنائی۔ ہاں بھائی، کچھ نہیں ہوا تھا، بس بجلی چمکی اور کڑکی، آپا جی گھر پر نہیں تھی، مشل بیچاری کیا کرتی، الماری میں چھپ گئی، حاشر نے خاص ڈرامائی انداز میں کہا تو سب کھلکھلا کر ہنسنے لگے۔ حاشر بھائی آپ بہت، وہ دوڑ کر منہ بسورتی ہوئی باہر چلی گئی۔ سب خوشگوار موڈ میں آپا جی سے رخصت لینے لگے۔ بسما اور شمع ڈائننگ ٹیبل پر کھانا لگا کر ارمان کا شدت سے انتظار کر رہی تھیں۔ ٹیبل پر رکھے کباب دیکھ کر برہان بے صبرا ہو رہا تھا اور چلتے پھرتے کبھی سلاد اٹھا کر کھانے لگتا، کبھی کچھ اور۔ جیسے ہی کباب اٹھایا تو شمع نے اس کے ہاتھ پر زور سے ہاتھ مارا۔ صبر نہیں ہوتا؟ بھائی کا انتظار کر لو، پھر کھانا کھاتے ہیں۔ ارمان بھائی نے پتہ نہیں کب آنا ہے اور مجھے بہت بھوک لگی ہے، لگتا ہے دادی اماں خوب مرغ پلاؤ کھلا کر ہی بھیجیں گی۔ ارمان بھائی کب سے گئے ہیں، ابھی تک نہیں آئے، بسما ہمیشہ کی طرح تنک کر بات کر رہی تھی۔ آپا جی پٹیاں پڑھا رہی ہوں گی، جو ان کا کام ہے، بس کوئی ان کے پاس چلا نہ جائے، پھر جان ہی نہیں چھوڑتی، شمع غصے سے بولی۔ شکر ہے آپ لوگ آ گئے، اب تو کھانا ڈال لوں، برہان جلدی سے کرسی پر بیٹھ کر بولا۔ ارمان بیٹا اب یہاں بھی آ جاؤ، کب سے کھانا لگا کر انتظار کر رہی ہوں، سارا وقت ادھر ہی گزار آئے ہو اور اب باتیں کرنے لگے ہو۔ شمع نے عبید اور ارمان کو صوفے پر بیٹھ کر باتیں کرتے دیکھ کر خفگی سے کہا۔ اس میں اور عبید میں ناراضگی جو چل رہی تھی، اس لیے گاہے بگاہے ایک دوسرے پر جملے کستے رہتے تھے۔ عبید غصے سے اٹھا، ارمان نے ان کے درمیان ناراضی محسوس کی۔ بسما میرا کھانا کمرے میں لے آؤ۔ وہ جانے لگا تو ارمان خفگی سے بولا، ابو میں 4 سال بعد آپ لوگوں کی یہ ناراضگی دیکھنے آیا ہوں، یہ بات تم اپنی ماں سے پوچھو جس نے گھر کے سکون کو برباد کیا ہے۔ عبید نے شمع کو گھورتے ہوئے کہا تو وہ غصے سے دونوں ہاتھ ٹیبل پر مارتے ہوئے اٹھی۔ لگا لو بیٹے کے سامنے میری شکایتیں اور کر دو مجھ سے دور، اپنی ماں کا بدلہ لے لو مجھ سے۔ شمع غصے سے عبید پر چلاتے ہوئے بولی تو ارمان حیرت سے کبھی عبید کی طرف تو کبھی شمع کی طرف دیکھنے لگا۔ خدا کے لیے امی، آج تو آپ لوگ ناراضی چھوڑیں، بھائی اتنے سالوں بعد آئے ہیں، ابھی کھانا بھی نہیں کھایا۔ اور بسما شمع سے بولی۔ اسی لمحے ارمان اپنا سامان کمرے سے لے کر باہر آ گیا۔ ٹھیک ہے، اب معافی مانگتی ہوں، تم بھی بات ختم کرو، شمع نے عبید کی طرف یکٹک دیکھتے ہوئے کہا تو اس کے چہرے کے تاثرات بدلنے لگے۔ وہ آگے بڑھا اور ارمان کے ہاتھ سے اس کا بیگ اور ہینڈ کیری پکڑ کر بولا، چلو بیٹا، ساری ناراضی ختم، مل کر کھانا کھاتے ہیں۔ عبید نے مسکرا کر کہا اور سب ٹیبل کے گرد بیٹھ کر کھانا کھانے لگے۔ شکر ہے آپ لوگوں نے میری خاطر صحیح مگر ناراضی ختم تو کی ہے۔ پتہ ہے ابو، پردیس میں ہم ایک ایک پل کو ترستے ہیں کہ کب گھر جائیں اور کب اپنے گھر والوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھائیں، گپ شپ لگائیں اور خوشیاں منائیں۔ ارمان نے آہ بھر کر قدرے جذباتی لہجے میں کہا تو شمع نے جلدی سے بات کا رخ بدلا۔ ہاں، میں نے بھی سوچ رکھا تھا جب تمہیں اچھی نوکری ملے گی اور تم خیر سے آؤ گے تو میلاد کراؤں گی، شمع نے مسکرا کر کہا تو سب نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ ہاں ہاں امی، ضرور کروائیں، گھر میں اچھی پاک محفل ہو تو کچھ برکت ہو، ارمان آہ بھر کر معنی خیز انداز میں بولا۔ کھانا کھانے کے بعد سب شدت سے منتظر تھے کہ کب ارمان سامان کھولے اور کب ان کو تحائف ملیں۔ شمع، عبید، بسما اور برہان سب ارمان کے کمرے میں جمع تھے۔ بسما گرین ٹی لے آئی اور سب پیتے ہوئے منتظر نگاہوں سے ارمان کے سامان کی طرف دیکھنے لگے۔ ارمان برہان کے ساتھ مل کر سامان کھولنے میں مصروف ہو گیا اور سب کے تحائف نکال کر ان کے سامنے رکھنے لگا۔